अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की वीडियो में हम अगले दो अज़कार जो सुबह और शाम दोनों में पढ़े जाते हैं वो सीखेंगे। पहला जिक्र है बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। लफ्ज़ी तर्जुमा B7 इस्म का मतलब होता है नाम, जैसे उर्दू में भी हम बात करते हैं आपका इसमें ग्रामी क्या है। B7 इस्म नाम अल्लाही अल्लाह के, अल्लज़ी वो जो ब्रैकेट में लिखा गया है बाबरकत है। इसका टेक्स्ट यहाँ पर मौजूद नहीं है लेकिन बात समझाने के लिए ब्रैकेट में अल्फाज लिखे जाते हैं। अल्लज़ी वो जो बाबरकत है, ला नहीं, यदुर्रु दौद रा रूट वर्ड है, ज़रर नुकसान, यदुर्रु नुकसान या ज़रर पहुंचा सकती, मा साथ इसमें ही स्प्लिट करेंगे दो हिस्सों में, इसमें नाम, ही उसके, शैउन कोई चीज, फी में, अल अर्दी जमीन, जमीन कह लें या अर्ज कह लें क्योंकि उर्दू में अर्जो समावात ये लफ्ज हम बोलते हैं। फिल अर्दी जमीन में, व और, ला ना ही, फी में, अस्समाई आसमान, व और, हुआ वो, अस्समीउ खूब सुनने वाला है, अल अलीमु खूब जानने वाला है। बामुहावरा तर्जुमा अल्लाह के नाम के साथ जिसके नाम की बरकत से कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती, जमीन की हो या आसमानों की। इसका एक तर्जुमा इस तरह से भी कर सकते हैं, अल्लाह के नाम के साथ जिसके नाम की बरकत से जमीनों आसमान में कोई भी चीज हो नुकसान नहीं पहुंचा सकती और वो खूब सुनने वाला और खूब जानने वाला है। इस दुआ की फजीलत में हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये दुआ 3 मरतबा सुबह और 3 मरतबा शाम पढ़े उसे कोई चीज उस दिन नुकसान नहीं पहुंचाएगी। हदीस के हवाला जात आपके सामने है। उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जिसने शाम को 3 बार ये दुआ पढ़ ली उसे सुबह तक कोई अचानक मुसीबत नहीं आएगी, और जिसने सुबह के वक्त 3 बार ये दुआ पढ़ ली उसे शाम तक कोई अचानक मुसीबत नहीं आएगी। रावी बयान करते हैं, मतलब जो इस हदीस को रिवायत कर रहे हैं, अबान बिन उस्मान को फालिज हो गया तो उनसे हदीस सुनने वाला उनको ताज्जुब से हैरानी से देखने लगा कि फिर इनको ये फालिज क्यों कर हो गया। तो उन्होंने कहा, क्या हुआ, मुझे क्या देखते हो? अल्लाह की कसम मैंने उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु पर झूठ नहीं बोला और ना उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बोला, लेकिन जिस दिन मुझे ये फालिज हुआ मैं उस दिन गुस्से में था और ये कलिमात पढ़ना भूल गया। सुनने अबी दाऊद। अल्लाह की जात पाक और अल्लाह का नाम ही इतना बाबरकत है कि जिस काम से पहले लिया जाए तो उसमें रहमत भी होगी, बरकत भी होगी और आसानी भी होगी। और सबसे बड़ी बात कि इसमें शैतान का कोई अमले दखल ना होगा। अगर बिस्मिल्लाह पढ़कर दरवाजा बंद कर दिया है, बिस्मिल्लाह पढ़कर देगची का ढक्कन रख दिया है, तो अब किसी भी शैतानी कुव्वत, यहाँ तक के मुसलमान जिन भी उस दरवाजे को खोल नहीं सकता और ना ही वो ढक्कन उठाने की कुदरत रखता है। ये मेरी जात के साथ एक वाकया हुआ। मैं स्टार्ट में पहले ना जिन्नात के साथ मिलके काम करता था, तो फिर बाद में अल्लाह ने मेरी इस्लाह की तो मैंने इनको अलहदा कर दिया, तो मैं अल्लाह के फजल से कलाम से शुरू हो गया इलाज करना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरा दोस्त होता था, मुसलमान था वो जिन, एक दफा की बात है, वो मेरे आना चाहता था मुझे मिलने के लिए, तो मुझे उसने अलका किया जो भी तरीकाकार होता है, तो मैंने उसको बोला आ जाओ यार अंदर आ जाओ, कहता है मैं नहीं आ सकता, तूने दरवाजे पे बिस्मिल्लाह पड़ी हुई है। हालांकि वो मुसलमान जिन था। तो नबी वक्त ने फरमाया अपने दरवाजों पर अल्लाह का नाम ले लिया करो। इस दुआ को खुद भी याद करें और जो बच्चे छोटे हैं उनको आप सुबह शाम 3 मरतबा अपने पीछे पढ़वा लिया करें। इससे बच्चे भी महफूज हो जाएंगे, प्लस उनको ये दुआ हिफ्स भी होगी और सारी जिंदगी पढ़ने की आदत भी बन जाएगी और उनका ये अमल आपके लिए सदका जारिया भी हो जाएगा। कुछ ना कुछ अपने बच्चों के लिए ऐसा करके जाइए कि वो अमल आपके लिए सदका जारिया हो, जिससे आपके बच्चे आपको अपनी दुआओं में आपके जाने के बाद भी याद रखें, आपको खुद कहने की जरूरत ना पड़े। अब हम दूसरे जिक्र की तरफ बढ़ेंगे। नबी मोहतरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ अपनी बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को सिखाई थी। लफ्जी तर्जुमा, या ए हरफे निदा है ये, या ए हय्यू जिंदा रहने वाले, या ए क़य्यूम कायम रहने और कायम रखने वाले। हय्यू का मतलब है जिंदा, जो हमेशा से जिंदा है, जिसको मौत नहीं आ सकती। सूरह रहमान में अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान पाक में फरमाया है, कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। जमीन में जो कुछ मौजूद है सब फना हो जाएगा, सिर्फ तेरे रब्बे ज़ुल जलाली वल इकराम की ज़ाते पाक बाकी रहेगी।
یہ آیات حی کی صفت کو واضح کر رہی ہیں۔ قیوم کا مطلب ہے قائم، جو خود سے قائم ہے اور تمام کائنات کو قائم رکھنے والا ہے، سنبھالنے والا ہے، سنبھالے ہوئے ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے حی و قیوم کا مجموعہ بہت سارے حضرات کے نزدیک اسم اعظم ہے، تو ہم اس اسم اعظم کے ساتھ دعا مانگ رہے ہیں۔ یا حیو اے زندہ، یا قیوم اے قائم رہنے اور قائم رکھنے والے، برحمتی کا سپلٹ کریں گے اس کو 3 حصوں میں۔ بی کا مطلب ہے کہ ساتھ، رحمتی رحمت کا تیری، برحمتی کا ساتھ تیری رحمت کے۔ استغیث، آ کا مطلب ہے میں، استغیثو فریاد کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ استغیثو یہ بڑا لیول ہے دعا کرنے کا۔ ایک ہوتا ہے دعا پڑھنا، دوسرا دعا مانگنا، اور تیسرا ہے فریاد کر کے گڑ گڑا کر دعا کرنا، نگاہوں سے دیکھنا اور زبان سے الفاظ کی ادائیگی، یہ ہے دعا کا پڑھنا۔ دعا کے مانگنے میں نگاہوں اور زبان کے ساتھ ساتھ دل دماغ بھی متوجہ ہو جاتے ہیں۔ فریاد اور گڑ گڑا کر مانگنے میں انسان کی زبان، دل دماغ کے ساتھ ساتھ آنکھوں سے آنسو چھلک پڑتے ہیں، درد سے بار بار اسی دعا کی تکرار کرتے ہیں، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ سن رہا ہے۔ اب اتنے تک کا بامحاورہ ترجمہ کریں گے۔ اے زندہ قائم رہنے اور رکھنے والے، میں تیری رحمت کے سبب سے فریاد کرتی ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی اپنے عمل کی بنا پر جنت میں نہیں جائے گا۔ صحابہ کرام نے فرمایا کہ آپ بھی یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں میں بھی نہیں، مگر صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل و کرم رحمت سے ہی۔ اب آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ پھر اچھے اعمال کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ کی رحمت کی صرف دعا ہی کافی ہے، وہی کر لیتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ جو جتنے اچھے اعمال کرے گا اللہ کی رضا پا جائے گا، وہی اللہ کی رحمت اکٹھی کرنے کے قابل ہوگا۔ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 156 ترجمہ ہے جس کا، اور میری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے، بس میں ضرور اسے لکھ دوں گا ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اور وہ جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں۔ یہ دعا بہت ہی اہم ترین ہے کہ اس کو ہم صرف اذکار کی حد تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اپنی روز کی دعاؤں کا حصہ بنائیں، اپنی زندگی میں شامل کریں۔ اسی لیے تفصیل سے یہ دعا میں آپ کو کروا رہی ہوں۔ اصلح، اصلاح فرما دے، لی میرے، شأنی کاموں کی، کلہو سب یا سارے کے سارے۔ تو اللہ کے صفاتی ناموں کے ساتھ ہم کیا دعا مانگ رہے ہیں کہ میرے سارے کاموں کی اصلاح فرما دے۔ جتنے بھی زندگی کے معاملات ہیں، گھر، بیوی، بچوں سے جڑے ہوئے ہیں، روزگار، بزنس سے، صحت و عافیت کے، رشتہ داروں، دوستوں، والدین، ہمسایوں کے ساتھ، میاں بیوی کا سرد رویہ، بچوں کی نافرمانی، کاروبار میں نقصان، بیماری، ناگہانی حادثات و آفات، لین دین، قرض، حلال و حرام کا فرق، دوسرے لوگوں سے تعلقات، یہاں تک کہ جو غلط خیالات، سوچ بھی ہمارے ذہن میں آئے اس کو بھی دور کر دے۔ مجھ سے جڑے ہر معاملے، کام، رشتے کی اصلاح فرما دے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ہمارے مستقبل سے واقف ہے، اور وہ ہی اکیلا ہمارے معاملات کو صحیح کر سکتا ہے۔ اور لا نہ تکلنی سپلٹ کریں گے 2 حصوں میں۔ تکل حوالے کر، نی مجھے، ولا تکلنی اور نہ حوالے کر مجھے، الا کی طرف، نفسی، نفس کا مطلب نفسی ہے، یا جو ہے اس کا مطلب ہے میرا، نفسی میرے نفس کے۔ طرفتا جھپکنے، عین آنکھ کو کہتے ہیں، طرفت عین پلک جھپکنے کے۔ بامحاورہ ترجمہ، اے ہمیشہ زندہ رہنے والے اور اے قائم رہنے اور قائم رکھنے والے، میں آپ سے آپ کی رحمت ہی کے ذریعے مدد طلب کرتی ہوں یا کرتا ہوں۔ آپ میرے تمام معاملات درست فرما دیجئے یا میرے تمام معاملات کی اصلاح فرما دیجئے، اور مجھے آنکھ جھپکنے کے برابر میرے نفس کے حوالے نہ کیجیے گا۔ کیوں ایسا کہہ رہے ہیں ہم؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے نفسانی خواہشات ہی انسان کو گمراہ کر دیتی ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ ہم خود کو نفس کے حوالے کر دیں۔ تو خود کی اور اپنے معاملات کی اصلاح کے لیے خود کو، اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دیں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔